बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक्सपोज यूनिट के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आप लोगों ने इंडिया में मौजूद साधु संतों के बारे में बहुत कुछ सुना होगा और उनसे बखूबी वाकिफ़ भी होंगे, लेकिन आज की वीडियो में हम आप लोगों को जो मालूमात देने जा रहे हैं, यकीनन आप उससे नावाकिफ़ होंगे। आज की हमारी इस वीडियो का मौजू इंडिया में मौजूद अघोरियों के बारे में है कि ये लोग अपनी ज़िंदगी किस तरह गुजारते हैं और इस दौरान उनकी ज़िंदगी के क्या क्या असूल हुआ करते हैं। क्या ये एक मज़हब है या ये हिंदू मत का एक फ़िरका है? इंडियन तोहम परस्तों के ख़यालात जानने के लिए ये वीडियो आखिर तक लाजमी देखें, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक कर दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको टाइम से मिलती रहें। नाज़रीन, अघोरी इंडिया के मज़ाहिब में से एक मज़हब है। इस मज़हब में बहुत से ऐसे काम भी किए जाते हैं जिन्हें अगर कोई आम इंसान देख ले तो उसे इससे कराहत आने लगे, जैसा कि मरे हुए इंसानों का गोश्त और अपना ही फुजला खाना। इंडिया की रियासत उत्तर प्रदेश के शहर इलाहाबाद में कुंभ नामी मेला लगता है, जिसमें हिंदू साधुओं की एक बड़ी तादाद शरीक होती है। ये लोग मजहबी रवायात के नाम पर शमशान घाटों में जिनसी ताल्लुकात कायम करते हैं। ये अघोरी मरे हुए इंसानों के जिस्म का गोश्त खाते हैं, लेकिन इस सब के बावजूद आम लोगों की एक बड़ी तादाद इन अघोरियों की मुरीद बनी हुई है। इनके बारे में लोगों को अक्सर तजस्सुस और खौफ रहता है। अघोरी संस्कृत जुबान का लफ्ज़ है जिसका मतलब है कोई ऐसी शय जिसे खौफ महसूस नहीं होता। अघोरी साधुओं से उनकी अजीबो गरीब मजहबी रसूमात और हरकतों की वजह से आम लोगों को कराहत होती है और उनसे अक्सर डर भी लगता है। अघोरियों के मुताबिक जिन चीज़ों से ममानत है उनसे तजावुज़ किया जाए, और ये अघोरी उन तमाम अच्छे और बुरे काम जो आम लोग करते हैं उसे भी तस्लीम नहीं करते। उनका रूहानियत हासिल करने का ये रास्ता ख़तरनाक रसूमात से होकर गुजरता है, जिनमें मुर्दा इंसानों का गोश्त और अपना ही फुजला खाना वगैरह शामिल है। उनके मुताबिक ऐसे काम जिन्हें करने से आम लोगों को कराहत आती है, उन्हें करने से रूहानियत का आला दर्जा हासिल होता है। नाज़रीन, आप लोग ज़रा सोच समझ कर फैसला कीजिए कि जिस काम में कोई पाकीज़गी नहीं, उस काम को करने से कैसे खुदा ताला की ज़ात खुश हो सकती है और उन्हें किसी दर्जा और मर्तबे पर फाइज कर सकती है। कि जिस मज़हब में इंसानी गोश्त और अपना ही फुजला खाया जाता है, जिसे देखकर आम इंसान को उनसे कराहत महसूस होती है, वो मज़हब भला कैसे इनकी बख्शिश का सबब बन सकता है। लेकिन आप लोगों को शायद ये जानकर हैरत होगी कि बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो इन लोगों के अकीदतमंद हैं और इन लोगों के पीछे चलते नजर आते हैं और इनकी पैरवी करते हैं, यहाँ तक कि इनके हाथ और पाँव चूमने से गुरेज नहीं करते। अघोरी मज़हब कुछ ज़्यादा कदीम नहीं है, बल्कि लफ्ज़ अघोरी 18वीं सदी में इस्तेमाल होना शुरू हुआ, और इनकी रसूमात भी ज़्यादा पुरानी नहीं है, लेकिन उन्होंने कुछ ऐसी रवायात और रसूमात को अपना लिया है जो कि एक पुराने कबीले में मौजूद थी। उस कबीले का नाम कपालिकास है। उन लोगों का जिक्र 7वीं सदी के मज़ाहिब पर लिखी गई किताबों में मिलता है। कपालिकास के बारे में कहा जाता है कि ये लोग अपने देवताओं को खुश करने के लिए इंसानों की कुर्बानी दिया करते थे, लेकिन आज के दौर में इनका कोई वजूद बाकी नहीं है। हिंदुओं के कई मजहबों की तरह अघोरी भी आम लोगों से इतना घुलते मिलते नहीं हैं और हमेशा अकेला रहना पसंद करते हैं। यहाँ तक कि ये लोग अपने ही ख़ानदान वालों से अपने सारे ताल्लुकात तोड़ देते हैं। नाज़रीन, इन पर रिसर्च करने वाले डॉक्टर मेलिंसन के मुताबिक अघोरियों में ज़्यादातर लोग बहुत निचली ज़ातों से ताल्लुक़ रखते हैं। अगर जहानत की बात की जाए तो कई अघोरी ऐसे भी हैं जो निहायत आला तालीम याफ्ता होने के साथ साथ बहुत ज़हीन भी हैं। यहाँ तक कि एक अघोरी तो नेपाल का मेयर भी रह चुका है। एक मुसन्निफ जिनका नाम मनोज ठाकुर है, उनका कहना है कि अघोरियों के बारे में बहुत सी गलत फहमियाँ पाली जाती हैं जिनका हकीकत से कोई वास्ता नहीं है। उन्होंने अपने एक नावल जो उन्होंने इन अघोरियों की ज़िंदगी के बारे में लिखा है, उसमें उनका कहना है कि अघोरी बहुत ही सादा मिजाज लोग होते हैं। उन लोगों को किसी चीज़ की तलब नहीं होती। ये हर किसी को एक ही निगाह से देखते हैं। ये लोग ना तो किसी से नफरत करते हैं और ना ही मोहब्बत। ये लोग हमेशा अपनी खुदी में ही गुम रहते हैं। इनकी इसी सोच की वजह से ये लोग इंसान और जानवर के गोश्त में कुछ फ़र्क नहीं समझते, इसलिए इन्हें जो मिल जाता है वही खा लेते हैं।
ان کے مذہب میں جانوروں کی قربانی بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہوتی ہے۔ یہ لوگ کئی طرح کا نشہ کرتے ہیں اور نشے کی حالت میں خود کے ہوش و حواس برقرار رکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ منوج ٹھاکر اور میلنسن کے مطابق اگوریوں کے عقیدے کو بہت ہی کم لوگ ماننے والے رہ گئے ہیں جو صحیح میں اس مذہب کے اصولوں کے مطابق اپنی زندگی بسر کرتے ہیں۔ ان لوگوں کا کہنا ہے کہ کمبھ کے میلے میں اصلی اگوریوں کے ساتھ ساتھ ایسے لوگ بھی شامل ہوتے ہیں جو ان اگوریوں کے ماننے والوں سے محض کچھ پیسے کمانے کے لیے ان کے جیسا حلیہ بنا لیتے ہیں۔ لوگ ایسے اگوریوں کے جانسے میں آ کر انہیں پیسے اور کھانے پینے کی چیزیں دے دیتے ہیں، لیکن منوج ٹھاکر کے کہنے کے مطابق جو اصلی اگوری ہوتے ہیں انہیں پیسے کی کسی قسم کی چاہ نہیں ہوتی اور جو مل جائے وہی کھا لیتے ہیں۔ یہ لوگ ہر انسان کے لیے بس دعا کرتے ہیں، انہیں اس بات سے کوئی سروکار نہیں ہوتا کہ کوئی ان سے کیا دعا چاہتا ہے۔ ناظرین، کہا جاتا ہے کہ اگوری بولے ناتھ کے پجاری ہوتے ہیں جو کہ ان کے سنسکرت کے حساب سے تباہی کا دیوتا ہے۔ شمال انڈیا میں اگوری صرف مرد ہی بن سکتے ہیں، عورتیں نہیں، لیکن بنگال میں عورتیں بھی اگوری مذہب میں شامل ہوتی ہیں جو شمشان گھاٹوں میں رہتی ہیں۔ ان کے مطابق یہ لوگ عام لوگوں کی طرح موت سے نہیں ڈرتے، اس لیے یہ شمشان گھاٹ میں رہتے ہیں جو کہ موت کی جگہ مانی جاتی ہے۔ یہ لوگ عام انسانوں کی زندگی گزارنے کے لیے بنائے گئے اصولوں پر نہیں چلتے۔ کچھ وقت پہلے ان لوگوں نے کچھ باتیں مرکزی اداروں کی بھی اپنائی ہیں اور انہوں نے جذام یعنی کوڑ کے مریضوں کا علاج کرنا شروع کر دیا ہے۔ اگوری ان لوگوں کے ساتھ کام کرتے ہیں جن لوگوں کو عام انسان اچھوت سمجھتے ہیں۔ ایک امریکی ڈاکٹر کے مطابق انڈیا کے شمشان گھاٹ کوڑ کے مریضوں کے علاج کی جگہ بن چکے ہیں۔ اگوری جن ہاسپٹلز کو چلاتے ہیں وہاں ان لوگوں کو رکھا جاتا ہے جن لوگوں کے گھر والے بھی انہیں اس لیے ہاتھ نہیں لگانا چاہتے کہ کہیں یہ اچھوت بیماری انہیں نہ لگ جائے، لیکن اگوری ان کا بہت پیار کے ساتھ علاج کرتے ہیں اور ان کا خیال رکھتے ہیں۔ پوری دنیا میں تقریباً 1 ارب ہندو ہیں، لیکن ان میں سے چند ہزار اگوری رہ گئے۔ دلچسپ حقیقت یہ ہے کہ اگوری کپڑے نہیں پہنتے، لیکن جب انہیں کسی پبلک پلیس وغیرہ پر جانا ہوتا ہے تو یہ اپنے جسم کے مخصوص حصے کو ملٹائی رنگ کے کپڑے سے چھپا لیتے ہیں۔ ناظرین، جیسا کہ میں نے بتایا کہ دنیا میں تقریباً 1 ارب ہندو لوگ موجود ہیں، لیکن ان کے عقائد میں کوئی یکسوئی نہیں ہے۔ ان میں کوئی ایک پیغمبر یا صحیفہ نہیں ہے جس کی یہ لوگ سب مل کر پیروی کرتے ہوں، اور کئی عقائد کے ماننے والے لوگ ان اگوریوں سے ملنے میں کراہت محسوس کرتے ہیں۔ ان کے مذہب میں کسی طرح کے بھی جنسی فعل کی ممانت نہیں ہے۔ اگوریوں نے بھی یہ بات تسلیم کی ہے کہ انہوں نے کئی انسانی جسموں کے ساتھ جنسی تعلقات قائم کیے ہیں، لیکن ان سب میں ایک بات بہت دلچسپ ہوتی ہے کہ یہ اپنے مذہب کے اگوری کی موت پر اس کا گوشت نہیں کھاتے، اور اس کا کریا کرم یعنی تدفین بھی عام ہندوؤں کی طرح کی جاتی ہے۔ ناظرین، کمبھ کا میلہ دنیا کا سب سے بڑا میلہ سمجھا جاتا ہے۔ اس کی تیاری میں $40,000 کی خطیر رقم خرچ ہوتی ہے۔ اگوریوں کا ماننا ہے کہ کمبھ کے میلے میں آ کر اگر یہ لوگ ان کی پوتر ندی گنگا میں نہائیں گے تو یہ اپنے ہر طرح کے گناہ سے پاک ہو جائیں گے۔ کمبھ کے میلے میں تقریباً 12 کروڑ ہندو دنیا کے مختلف کونوں سے آتے ہیں۔ یہ میلہ انڈیا کے شہر الہ آباد میں ہر 12 سال بعد منعقد کیا جاتا ہے۔ اس میلے کو دنیا کا سب سے بڑا میلہ بھی کہا جاتا ہے۔ تاہم یہ بات بھی تسلیم شدہ حقیقت ہے کہ ہندو مذہب میں کوئی عقیدہ ٹھوس بنیاد پر نہیں ہے۔ ہندو مت میں کئی غلط روایات بھی شامل کر دی گئی ہیں، یعنی جس کا جو جی چاہتا ہے کر گزرتا ہے۔ ہمیں بحیثیت مسلمان شکر گزار ہونا چاہیے کہ اللہ رب العزت نے ہمارے لیے دین حق کو منتخب کیا۔ اللہ پاک ہمارے علم اور ایمان میں پختگی عطا کرے، آمین، اور ہمیں دجالی فتنوں سے محفوظ رکھے، ثم آمین۔ دوستو، ہمیں امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجئے، دوستوں کے ساتھ فیس بک، واٹس ایپ اور دیگر سوشل میڈیا پر شیئر کرتے ہوئے ہماری حوصلہ افزائی کریں، اور کومنٹ باکس میں اپنی قیمتی تجاویز سے ضرور آگاہ رکھیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، جلدی ملتے ہیں ایک اور انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔